अस्सलाम वालेकुम। ये 2019 की बात है कि पाकिस्तान के आसमान पर इमरान खान के जवाल की अलामतें वाज़ेह हो चुकी थी। अदम एतमाद, असम्बली का तोड़ा जाना और नए इंतखाबात का यही 3 एक्ट का ड्रामा जो अप्रैल 2022 में खेला गया था, उसका स्क्रिप्ट 2019 में उसी वक्त लिख लिया गया था। फ़र्क सिर्फ ये था कि 2019 में इसका आगाज़ अक्टूबर से होकर अप्रैल 2020 में होना था, ताकि नवंबर 2020 में तौसी का मामला नई हुकूमत निपटाती। इस ड्रामे की नुमाइश इसलिए इल्तवा में पड़ गई कि कुछ मशवरा दहिंदगान ने यह भी याद दिला दिया था कि मामला इमरान खान का है। अगर निकाले जाने के बाद इमरान नवाज शरीफ से जा मिले तो क्या होगा। इस ऑपरेशन को रोकने में इस मशवरे का न जाने कितना अमल दखल होगा, मगर कोरोना की आफत की वजह से ये सब कुछ दब गया। उन्हीं दिनों किसी आसमान शनास ने मुझे ये खबर दे दी, सो मैं भी इमरान खान हुकूमत के दिन गिनने लगा। जब ये सब कुछ हो रहा था तो MQM से ताल्लुक़ रखने वाले एक दोस्त ने मुझे कराची से फ़ोन करके कहा, हबीब भाई, ये आसमान वालों को कोई समझाए कि इमरान खान को मत निकालें, ये नवाज शरीफ नहीं है। उन्होंने बातों बातों में मुझे कहा कि अगर इमरान खान को निकाला गया तो उन्हें नाअहल करना पड़ेगा, जिसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, और हुकूमत से निकलने के 6 महीने के अंदर अंदर उनको कत्ल करने की कोशिश की जाएगी। ये कहते हुए उनकी आवाज़ लरज़ने लगी और मैं पूरे वजूद से लरज़ने लगा। मैंने उनसे पूछा कि ये आपकी खबर है या तज्ज़िया? उन्होंने भर्राई हुई आवाज़ में कहा कि मैं आपको कसम खाकर बता रहा हूँ कि मेरे पास कोई इत्तला नहीं, मगर मैं एक सियासी कारकुन हूँ, इमरान खान को जानता हूँ, अवाम का मिजाज समझता हूँ और पाकिस्तानी सियासत को भी, लेकिन आसमान वाले कुछ नहीं समझते। मैं उनकी बात सुनकर दहल गया और मुझे ये हिम्मत आज तक नहीं हो सकी कि इसका जिक्र भी कर सकूँ। अब इसलिए पैदा हुई है कि MQM के उस दोस्त का तज्ज़िया हर्फ ब हर्फ दुरुस्त साबित हुआ कि जैसे ही इमरान खान को निकाला गया, पहले वो वक्ती तौर पर नाअहल हुए और हुकूमत से निकलने के ठीक 6 महीने के अंदर अंदर ही उन पर कातलाना हमला हुआ, जिसकी खबर वो पहले से ही दे रहे थे। दूसरी वजह आज इस कहानी को बयान करने की ये है कि मेरी इत्तला के मुताबिक कुछ खुदायान सियासत आज भी नहीं समझ रहे। वो इस खेल को उसी अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं जो उन्होंने सोच रखा है। जीतने के लिए वो हर रोज़ कभी खेल के कवायद बदलने की कोशिश करते हैं तो कभी मुनसिफ को साथ मिलाने के जतन करते हैं। आसमान में इस खेल का जो अंजाम तय किया गया था, अब वो सब जानते हैं कि इमरान खान को किसी इल्ज़ाम में कैद किया जाए और किसी दूसरे इल्ज़ाम में नाअहल। ये दोनों काम किसी कानून के ताबे होने हैं और किसी न किसी अदालत में ही मुमकिन है। पिछले साल अप्रैल में होने वाली तब्दीली के ये 2 गैर आलानिया और नामुकम्मल अहदाफ हैं। अगर इमरान खान वो ना होते जो हैं तो ये दोनों काम निहायत सुकून के साथ हो जाते, मगर मुसीबत उस दिन से पड़ी है जब उनकी पार्टी ने ज़िमनी इलेक्शन जीतना शुरू किए। उस दिन के बाद आज तक तहरीक इंसाफ की सियासत ने हुकूमत और इसके दोस्तों को अमली तौर पर अपना यरगमाल बना रखा है। इस पर इमरान खान की जारहाना सियासत ने बहुत कुछ मुश्किल कर दिया है। उनकी वजह से कानून के निफाज से लेकर इसकी तशरीह करने तक बहुत कुछ आसान हो गया है। उन्होंने 2 सूबों की असम्बलियां तोड़कर इस खेल को वहां पहुंचा दिया है जहां इसके उसूल सिर्फ और सिर्फ दस्तूर से ही निकल सकते हैं। अगर वो ऐसा न करते तो इंतज़ामी या नीम अदालती इख्तियारात इस्तेमाल करके उन्हें खेल से बाहर कर दिया जाता। इस नुक्ते की मज़ीद वजाहत के लिए अर्ज़ है कि इन पर दहशत गर्दी का मुकदमा और तोशा खाने के फौजदारी मुकदमे की FIRs ही पढ़ ली जाएं तो कहानी खुल जाती है। जब ये वार कारगर ना हो सका तो अब एक बार फिर इमरान खान की नाअहली के रास्ते तलाश किए जा रहे हैं। इमरान खान की नाअहली का सवाल शायद इस वक्त पाकिस्तान के हर उस शख्स की ज़ुबान पर है जो दिन में 1 आध मिनट के लिए भी सियासी वाक़यात पर नज़र डालता है। लोग सहाफ़ियों से और सहाफ़ी आपस में एक दूसरे से यही पूछते हैं कि नाअहली वाले केस का क्या बनेगा। इस्लामाबाद में ऐसे लोगों की कमी नहीं जो बड़े दावे से इस केस का नतीजा भी बता देते हैं, जिसके काबिल समात होने पर ही मेरे जैसे अदना तालिब इल्मों को भी कोई दलील मैसर नहीं। इन अंदाज़ों को तक़वियत इसलिए मिलती है कि हालिया दिनों में कुछ वाक़यात रूनुमा हुए हैं जो कहानी के अगले बाब का पता दे रहे हैं।
ان میں سے ایک کا اشارہ عمران خان نے اپنی حالیہ تقریر میں اپنی ہی پارٹی کے ایک نوجوان علی افضل شاہی کا نام لے کر دیا۔ علی شاہی فیصل آباد سے تحریک انصاف کے ایک نوجوان رکن پنجاب اسمبلی ہیں۔ ان کے والد افضل شاہی پنجاب اسمبلی کے اسپیکر بھی رہے ہیں۔ علی شاہی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے داماد ہونے کے ناطے خبروں میں ہیں۔ انہوں نے چودھری پرویز الہی کی کابینہ میں کچھ عرصہ کمیونیکیشن اینڈ ورکس کے وزیر کے طور پر کام کیا۔ جب چودھری پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ لینا تھا تو انہیں پنجاب اسمبلی کا اسپیکر بنانے کی پیش کی گئی، بشرطے کہ وہ پی ٹی آئی سے اپنا راستہ الگ کر لیں۔ انہوں نے یہ پیشکش رد کر دی اور بات ختم ہو گئی۔ اب پچھلے کچھ دنوں سے ان پر یکے بعد دیگرے مقدمات بن رہے ہیں۔ ان مقدمات میں ان کا نام اس فنکاری سے رکھا گیا ہے کہ انہیں قانونی طور پر نکالنا بھی آسان ہو اور پھنسانا بھی۔ اس طرح کے مقدمات کا مطلب خوف زدہ کرنے کے سوا کچھ نہیں ہوتا، مگر سوال یہ ہے کہ ان پر یہ مقدمات قائم کرنے سے دباؤ کس پر ڈالنا مقصود ہے؟ اس سوال کا جواب آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اس کے بعد یہ مفروضہ قائم کرنا بھی غلط نہیں ہوگا کہ اس طرح کا دباؤ کتنی جگہ پر ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہوگی۔ اپنے کام نکلوانے کے لیے اداروں کو دباؤ میں لانا سیاسی حکومتوں کا شیوا ہوا کرتا ہے۔ حکمران جماعتوں کا موجودہ مجموعہ موسوم ب پی ڈی ایم تو اس طرح کے کاموں میں غیر معمولی مہارت رکھتا ہے اور اسے مینجمنٹ کا عنوان دیتا ہے، مگر مسئلہ وہی ہے کہ حالات بدل گئے۔ بدلے ہوئے حالات میں غیر متوقع نتائج کی ایک مثال سپریم کورٹ کے سابق جج جسٹس فلک شیر کی ہے۔ جسٹس صاحب لاہور ہائی کورٹ میں 15 سال جج رہے اور پھر چیف جسٹس ہوئے۔ 2002 میں انہیں سپریم کورٹ کا جج بنا دیا گیا، جہاں جسٹس افتخار چودھری ان سے 2 سال پہلے ہی سے براجمان تھے۔ جب جسٹس ناظم صدیقی ریٹائر ہوئے تو ان کی جگہ افتخار چودھری نے چیف جسٹس بننا تھا۔ ان کے چیف جسٹس بننے سے پہلے ہی جسٹس فلک شیر نے صدر جنرل پرویز مشرف کو ایک درخواست دے رکھی تھی کہ سپریم کورٹ میں ججوں کی سینیورٹی کا تعین اس وقت سے کیا جائے جب ان کا تقرر کسی ہائی کورٹ میں کیا گیا ہو۔ ان کا یہ نقطہ مان لیا جاتا تو افتخار چودھری کی بجائے جسٹس فلک شیر خود پاکستان کے چیف جسٹس بنتے۔ ان کی اس درخواست کو جنرل پرویز مشرف نے درخور اعتنا نہیں جانا اور یہ بغیر کسی کارروائی کے ان کی میز پر پڑی رہی۔ جب چیف جسٹس افتخار چودھری کو معزول کیا گیا اور ان کی بحالی کی تحریک نے زور پکڑ لیا تو جنرل پرویز مشرف نے اس تحریک سے نمٹنے کے لیے جسٹس فلک شیر کی درخواست کے مطابق سینیورٹی کا اصول بدلنا چاہا۔ جب اس حوالے سے جسٹس فلک شیر سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے اس طرح کی کسی بھی کوشش کا حصہ بننے سے صاف انکار کر دیا۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ انہوں نے جنرل پرویز مشرف کو پیغام بھجوایا کہ اب حالات بدل چکے ہیں، میں اس وقت اپنی ذات کو لوگوں کی خواہشات پر مقدم نہیں رکھ سکتا۔ واقعی اس وقت حالات اتنے بدل گئے تھے کہ جنرل پرویز مشرف اپنی تمام تر طاقت کے باوجود ان پر قابو نہیں پا سکتے تھے۔ ہمارے کارپردازان مملکت کو بس یہی سمجھ نہیں آ رہی کہ حالات بدل چکے ہیں، اب واقعات کی رو کسی اور طرف چل نکلی ہے۔ انہیں یہ سمجھانا مشکل ہے کہ قانون کا راستہ عوام کے بیچ میں سے ہو کر نکلتا ہے۔ سیدھی سی بات ہے کہ عمران خان نامعلوم بندوقوں سے نکلنے والی گولیاں اپنے جسم پر جھیل کر بھی میدان میں کھڑے ہیں اور کھیل میں بھاری پڑ رہے ہیں۔ ایک طرف جیل بھرنے کی تیاری ہے تو دوسری طرف گرفتار کرنے والے نظریں چرا رہے ہیں۔ ایسے میں راستہ صرف انتخابات ہے۔ جو ان سے جتنا بھاگے گا اس کے لیے ان کے نتائج اتنے ہی ناپسندیدہ ہوں گے۔ ہم سب کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ضد اور استقامت آمنے سامنے آ جائیں تو فتح استقامت کو ملتی ہے۔ قومی فیصلوں میں ضد کو شعار بنا لینا کوئی اچھی بات نہیں۔